बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दुनिया की तारीख़ में ऐसे बहुत से इंसान और बादशाह गुज़रे हैं कि जिनके पास इतनी दौलत थी कि जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताऊंगी जो दुनिया का सबसे अनोखा और अमीर तरीन इंसान था, जिसकी दौलत का आज तक कोई मुकाबला नहीं कर सका। व्यूअर्स, कुरान पाक में कारून नामी एक शख्स का जिक्र मिलता है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार मालो दौलत और बेशुमार ख़जानों से नवाजा था। उसके पास कितना ख़जाना था, इसका अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि अगर आज के इस दौर में पूरी दुनिया के मालो दौलत और तमाम तर ममालिक के पैसों को जमा किया जाए और उसका मवाजना किया जाए कारून के ख़जाने के साथ, तो पूरी दुनिया का मालो दौलत और ख़जाने कारून के ख़जाने का एक मामूली सा हिस्सा बनते हैं। बल्कि कारून के पास इससे भी कहीं ज़्यादा मालो दौलत और कहीं ज़्यादा ख़जाने थे। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको कारून की हिस्ट्री बताऊंगी कि कारून कौन था और उसके पास इतना ख़जाना कहाँ से आया। और जब अल्लाह तबारक व तआला ने कारून को इस कदर नेमतों से नवाजा था, इसके बावजूद कारून ने ऐसा कौन सा गुनाह किया कि अल्लाह तबारक व तआला ने कारून को उसके ख़जाने समेत ज़मीन के अंदर धंसा दिया। इस ईमान अफरोज़ और इबरतनाक वाक़ये को सुनने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। व्यूअर्स, कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाज़ाद भाई था और ये हुस्न व जमाल में भी बेमिसाल था। अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बहुत ही ज़्यादा हुस्न से नवाजा था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सोहबत में बैठने की वजह से ये तौरात का भी बहुत बड़ा आलिम था। इसके अंदर ये खूबी भी थी कि ये बहुत बाइखलाक और मिलनसार इंसान था। जैसे बहुत सारे इंसान मालो दौलत के आते ही एकदम से बदल जाते हैं, ऐसे ही कारून बेशुमार मालो दौलत के आते ही एकदम से बदल गया और अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया। व्यूअर्स, अल्लाह तबारक व तआला ने इसको इस कदर मालो दौलत से नवाजा था कि 70 ऊँट सिर्फ इसके ख़जाने की चाबियाँ लेकर चला करते थे। व्यूअर्स, ज़रा इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि जिसके ख़जाने की चाबियाँ 70 ऊँट लेकर चला करते थे, उसका ख़जाना कितना बड़ा और कितना वसी होगा। व्यूअर्स, अब बात करते हैं कि कारून के पास इतना ख़जाना कहाँ से आया और ये इस कदर अमीर कैसे हुआ। इसके मुतालिक मुख्तलिफ रिवायात मिलती हैं। एक रिवायत के मुताबिक कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सोहबत में बैठा करता था और वहाँ से उसने इल्म कीमियाई हासिल किया, जिसकी मदद से ये लोहे और मिट्टी को सोना बनाने में कामयाब हो गया और इस तरह ये सोना बनाकर दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक कारून लोगों को सूद पर माल दिया करता था, जिसके बदले में ये लोगों से दुगना वसूल किया करता था। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता वक्त यूं ही गुजरता गया और ये मिस्र की तारीख़ का अमीर तरीन शख्स बन गया। व्यूअर्स, ज़्यादातर लोगों की राय यही है कि कारून ने इल्म कीमियाई हासिल करके इतनी दौलत हासिल की थी। जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ ज़कात का हुक्म नाजिल फरमाया, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून को ज़कात देने का कहा। पहले तो कारून ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने इस बात का अहद कर लिया कि वो अपने माल का 1000वां हिस्सा ज़कात दिया करेगा। लेकिन जब कारून ने ज़कात का हिसाब लगाया तो ये उसके माल में से एक बहुत बड़ी रकम बनती थी। ये देखकर कारून पर एकदम से लालच और कंजूसी का भूत सवार हो गया और उसने अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। और न सिर्फ खुद उसने ज़कात देने से इनकार किया, बल्कि बनी इसराइल के लोगों को भी बहकाने लगा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ भड़काने लगा और बनी इसराइल के लोगों को ये कहने लगा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ज़कात के नाम पर तुम लोगों के माल पर कब्ज़ा करना चाहते हैं और तुम्हारा माल हथियाना चाहते हैं। इस तरह उस बदबख्त ने बनी इसराइल के लोगों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ भड़काना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि इस बदबख्त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लोगों को दूर करने के लिए ये चाल भी चली कि उसने एक औरत को बहुत ज़्यादा माल और दौलत देकर आमादा किया कि वह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर बदकारी का इल्ज़ाम लगाए, ताकि लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दूर हो जाएं और उनसे नफ़रत करने लगें। चुनाचे एक दिन ऐसा हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक मकाम पर खड़े होकर ख़िताब फरमा रहे थे कि इसी दौरान कारून ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को टोका और सवाल करने लगा कि आपके दीन में बदकारी करने वाले शख्स की क्या सज़ा है। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने ऐसे शख्स को संसार करने का हुक्म दिया है
یہ سن کر بدبخت قارون کہنے لگا کہ آپ نے فلاں عورت سے بدکاری کی ہے۔ یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے کہ اس عورت کو میرے سامنے لاؤ۔ چنانچہ اس عورت کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے پیش کیا گیا۔ وہ عورت ابھی بولنے ہی لگی تھی کہ اس نے نگاہ اٹھا کر آپ علیہ السلام کی طرف دیکھا تو آپ علیہ السلام کی شخصیت کا رعب اور ہیبت اس پر طاری ہو گیا، اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جلال کی وجہ سے کانپنے لگی، اور بھرے مجمع میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگی کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی، قارون نے مجھے بہت زیادہ مال و دولت دے کر اس بات پر آمادہ کیا ہے کہ میں آپ پر زنا کی تہمت لگاؤں۔ اس عورت کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، اور آپ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ شکر کے لیے گر گئے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا مانگنے لگے کہ یا رب العالمین، قارون پر اپنا قہر و غضب نازل فرما۔ تو اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ اے موسیٰ، زمین تمہارے تابع ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھرے مجمع میں یہ اعلان کیا کہ بنی اسرائیل میں سے جو کوئی بھی قارون کا ساتھی ہے وہ قارون کے ساتھ ہو جائے، اور جو میرا ساتھی ہے وہ میرے ساتھ ہو جائے۔ چنانچہ اس وقت 2 افراد کے علاوہ باقی تمام لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے۔ صرف 2 افراد ایسے تھے جو قارون کے ساتھ کھڑے رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین، تو اس بدبخت کو پکڑ لے۔ تو اس وقت زمین نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قارون کو گھٹنوں تک زمین کے اندر دھنسا دیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو دوبارہ یہی حکم ارشاد فرمایا، تو اس وقت قارون کمر تک زمین کے اندر دھنس گیا۔ یہ منظر دیکھ کر قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے رونے لگا اور التجائیں کرنے لگا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی رشتہ داری کے واسطے دینے لگا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کی طرف کوئی توجہ نہ فرمائی، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قارون کو مکمل طور پر زمین کے اندر دھنسا دیا۔ اس وقت وہ 2 آدمی جو قارون کے ساتھ کھڑے تھے، وہ تمام لوگوں کے سامنے یہ کہنے لگے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کو زمین کے اندر اس لیے دھنسایا ہے تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قارون کے خزانوں پر قبضہ کر سکیں اور قارون کے تمام مال و دولت کو اپنا بنا سکیں۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پھر دعا کی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ عرض کرنے لگے کہ یا رب العالمین، قارون کا تمام خزانہ اور قارون کا مکان زمین کے اندر دھنسا دے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا بھی قبول فرمائی، اور قارون کا مکان اور تمام تر خزانے زمین کے اندر دھنسا دیے گئے۔ اس طرح قارون کا غرور و تکبر اس کے مال و دولت سمیت زمین کے اندر دھنسا دیا گیا، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور جو شخص بخل کرتے ہیں اس چیز میں جو انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل سے دی، ہرگز وہ اسے اپنے لیے اچھا نہ سمجھے بلکہ وہ ان کے لیے برا ہے۔ ان قریب وہ جس میں بخل کیا کرتے تھے وہ قیامت کے دن ان کے گلے کا توق ہوگا، اور اللہ ہی زمین و آسمان کے خزانوں کا وارث ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر بات سے خبردار ہے۔ اس طرح وہ قارون جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی نعمت اور خزانوں سے نوازا تھا، لیکن وہ مال و دولت کے غرور و تکبر میں آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو گیا۔ تو ویورز، اس طرح قارون نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ماننے سے انکار کیا اور زکوٰۃ دینے کا منکر ہو گیا۔ ویورز، اس واقعے میں ہم جیسوں کے لیے بھی سبق ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی مال و دولت سے نوازا ہے تو کبھی بھی ہمیں بخل سے کام نہیں لینا چاہیے، بلکہ اللہ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کرنا چاہیے۔ زکوٰۃ بھی پابندی سے ادا کرنی چاہیے تاکہ ہمارا شمار اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں ہو جائے، نہ کہ قارون جیسے بندوں میں۔ آمین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، تو میری ویڈیو کو لائک کرنا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں انشاءاللہ مزید دلچسپ معلوماتی اور اسلامی واقعات آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ میری طرف سے آپ کو ڈھیر ساری دعائیں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چلتی ہوں، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔